अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम गुफ्तगू कासिम अली शाह के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नजफ राजा। नाजरीन, एक जगह पे रहने वाले लोग जिनका एक फ़लसफ़ा हो और वो उसको इम्प्लीमेंट करना चाहें, वो कौम और नेशन कहलाते हैं। लेकिन अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि वो कौन से एस्पेक्ट्स हैं, वो कौन से करैक्टरिस्टिक्स हैं, वो कौन से फैक्टर्स हैं जिनको अगर कोई कौम उस पर इम्प्लीमेंटेशन करे तो वो फेलियर और सक्सेस की तरफ बढ़ सकती है। इस पर आज हम बात करेंगे, साथ ही साथ पाकिस्तान के हालात पे भी थोड़ी सी हम देखेंगे कि वो कौन से उस पर भी फैक्टर्स आ रहे हैं जो उसकी तरक्की में हर्डल्स बन रहे हैं। लेकिन सबसे पहले खुशामदीद कहेंगे कासिम अली शाह साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर आप? बड़ा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी सर, सबसे पहले स्टार्ट करें, जनरलाइजेशन की बात की जाए तो वो कौन से फैक्टर्स हैं जो अगर हम हर कौम को देखें, हर कंट्री को देखें, उसकी सक्सेस और फेलियर का बायस बन रहे हैं? अच्छा देखो नजफ, ये जो टॉपिक है, क्योंकि ये टॉपिक बहुत हम स्पेसिफिक किसी एक चीज़ को खुरेद के कोई नतीजा तो नहीं निकाल सकेंगे, ठीक है, लेकिन इसे जर्नलाइज किया जा सकता है कि जैसा आपने बताया, कौम दर असल किसी नज़रिए से जुड़ी होती है, ठीक, और वो जो नज़रिया होता है वो उस कौम को इकट्ठा करता है, सही, उसे लेकर चलता है। यानी कि लीड करने वाली चीज़ वो नज़रिया होता है। ये भी कहा जाता है कि कौम, वो लोगों को कौम, ग्रो को कौम कहा जाता है जिनकी आदात, अतवार और रवायतें आपस में मिलती हो, मज़हब मिलता हो, नज़रिया मिलता हो। कौम को इस हवाले से भी बयान किया जाता है कि जुग्राफियाई लिहाज से वो कहीं तकसीम कर दिए गए हों कि जुग्राफिये में एक पाकिस्तान का खिता है, ये कौम कहलाएगी, यानी जुग्राफिये से भी तकसीम हो जाती है। कौम को इस लिहाज से भी कौम माना जाता है कि कौम दर असल एक लोगों का ऐसा ग्रो होता है जो इकट्ठे होने को तैयार हो जाते हैं। यानी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उनका इकट्ठ है। ये वो ग्रो है जिसमें इंतशार नहीं होता, ये सब के सब किसी चीज़ से जुड़े होते हैं, और इसको इवन के स्पिरिचुअल बॉन्डिंग भी कहते हैं। बाज़ जो माहिरीन हैं समाजियात के, वो कहते हैं कि कौम स्पिरिचुअली बाउंड होती है एक दूसरे के साथ, सब लोग जुड़े होते हैं, नज़रिए उनके जुड़े होते हैं। अब आ जाती है कौम की तरक्की की बात और कौम की ग्रोथ की बात। तो कौम तरक्की बुनियादी तौर पे अपनी डेफिनेशन से ही करती है। ये आपने सुना होगा कि पाकिस्तानी कौम नहीं रही, पाकिस्तानी हजूम बन चुका है। उसकी वजह ये है, ये जुमला या ये कोटेशन इसलिए बोली जाती है कि हमारी जो कौम है इसमें इंतशार बहुत आ गया, हमारी तकसीम इतनी हो चुकी है। वो लिसानी बुनियादों पे है, कोई सिंधी बोल रहा है, कोई पंजाबी बोल रहा है, कोई सराइकी बोल रहा है, सूबे के अंदर इतनी तकसीम है। उसके साथ साथ हमारी तकसीम जो उनसी इलाकाई भी है, पख्तूनों की अलहदा तकसीम होगी, कश्मीरियों की अलहदा तकसीम होगी, सो इलाकों की तकसीम होगी। अच्छा, फिर उसके बाद एक और तकसीम हमारी आई, वो आई मज़हब में फ़िरके बनना, दीन में फ़िरके बन गए। फ़िरके इतने बने कि एक तो हमारे दोस्त तो फ़िरके को फ़िरकियाँ कह देते हैं, वो कहते हैं कि जनाब फ़िरकों की फ़िरकियाँ बन चुकी हैं। तो ये जो फ़िरके बन गए, इन फ़िरकों ने भी तकसीम कर दिया। अच्छा, लोगों के अपने तासुबात होते हैं, एक जगह पे लोग काम कर रहे हैं, अब दफ्तर में काम कर रहे हैं तो तासुबात होते हैं, ये तासुबात भी दूर करते हैं। तो यानी जहां जुबान दूर कर रही थी, जुबान दूर करती नहीं है, लेकिन जुबान की बुनियाद पे तफरीक होने लग पड़ी तो जुबान दूर करने लग पड़ी, इलाका तकसीम हो गया, इलाका दूर करने लग पड़ा, नजरियात बदल गए, दूरी हो गई, अकीदे बदल गए, फिरके बन गए, दूरी होगी। उसके साथ साथ छोटे छोटे जाती इख्तलाफों ने भी हमें दूर कर दिया, जस्टिस ना मिली कुछ जगहों पे। सो बुनियादी तौर पे इकट्ठ तब होता है, ग्रो तब होता है जब सबके सब बालाए नज़र इससे, कतई नज़र इससे कि हमारा फिरका क्या है, हमारा सूबा क्या है, हमारी ज़ुबान क्या है, वो इस बात पे कि हम एक नज़रिया रखते हैं। और वो नज़रिया, बल्कि मैं कहता हूँ कि जैसे एक बड़ा अच्छा जुमला वासिफ अली वासिफ साहब का कोट करना चाहूँगा। आप फरमाते हैं कि जिस तरह रूहानियत के सलासिल हैं, चिश्ती, सोहरवर्दी, कादरी, इसी तरह पाकिस्तान का भी एक रूहानी सिलसिला है, और वो सिलसिला पाकिस्तानियत है। यानी ये एक रूहानी सिलसिला है कि आपने मुल्क को अल्लाह के नाम पे, कलमे के नाम पे बनाया। तो कौमें तरक्की करती हैं नज़रिए की क्लैरिटी से। पहली चीज़ कि नज़रिया क्लियर हो कि हमने इस मुल्क की बुनियाद इस्लाम के नाम पे रखी थी, हमने मुल्क हासिल किया था दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पे, हम दो कौमें, हमारा नज़रिया और हिंदू का नज़रिया हमसे मुख्तलिफ है। तो नज़रियात की बुनियाद पे तकसीम होने वाला मुल्क, मैं ये जुमला बोलना चाहूँगा, नज़रियात की बुनियाद पे तरक्की भी कर सकता है। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा, इसको ना थोड़ा सा लिंक देना चाहूँगी शाह जी, यहाँ पे अगर टेक्नोलॉजी की बात की जाए, इंस्टीट्यूशंस की बात की जाए और बैंकिंग सेक्टर की बात की जाए, तो फाउंडेशन रखने वाले मुसलमान थे, लेकिन आज कौन सी वजह है कि मुसलमान आज पीछे हैं इस तरक्की की दौड़ में और दूसरे जो मज़ाहिब हैं, दूसरे जो कंट्रीज़ हैं आगे हैं? अच्छा देखें, एक अमेरिका में एक रिसर्च हुई, और ये रिसर्च ये थी कि जो नेशंस हैं उनके राइज एंड फॉल, वो उठती क्यों है, गिरती क्यों है, इस पे एक रिसर्च थी।
اور یہ ریسرچ جو ان سے جب نشر ہوئی، شائع ہوئی، تو انہوں نے کوئی آلموسٹ کوئی 15-20 فیکٹرز ڈھونڈے اچھا کہ قوموں کے عروج و زوال کی داستان کی حقیقت کیا ہے. کچھ قومیں کیوں ترقی کر جاتی ہیں، کچھ قومیں زوال کی طرف. تو انہوں نے ریکارڈڈ ہسٹری نکالی وہ 10,000 سال کی. 10,000 سال کی ہسٹری میں انہوں نے وہ غلطیاں ڈھونڈی جن غلطیوں کو کسی نے بھی کیا تو اس کے بعد قوم زوال کا شکار ہو گئی. اچھا. سب سے امپورٹنٹ چیز انہوں نے ڈھونڈی کہ قومیں ترقی وہ کرتی ہیں جہاں پر بادشاہت نہیں ہوتی، جہاں پر باقاعدہ ایک سسٹم لے کر چل رہا ہوتا ہے. ایک بات یاد رکھنا، سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ کوئی پالیسی، کوئی قانون، کوئی لا اینڈ آرڈر موجود ہے جو سسٹم کو چلاتا ہے. جب کوئی قانون، لا اینڈ آرڈر، کوئی سسٹم نہیں بنا ہوتا اور انسان کے منہ سے بولے ہوئے جملے کو قانون سمجھا جانے لگ پڑتا ہے تو خطرے کی بات ہے. صحیح. اچھا شاہ جی، اس میں منارکی اور انارکی کی آپ نے ابھی بات کی ہے، تو یہاں پہ پاکستان کو اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ ڈیموکریسی کی بات کی جاتی ہے، رکھا اس سے آگے جاتا ہے، لیکن کیا جو امپلیمنٹیشن کی جاتی ہے وہ انارکی کی جاتی ہے، منارکی کی جاتی ہے. تو اس پہ ہم کہاں پہ سٹینڈ کریں، کس طرح اس کو بہتر کیا دیکھو ہم لوگ کنفیوز ہیں. میری جو آبزرویشن ہے وہ یہ کہ بحیثیت قوم ہم کنفیوز ہیں. ہم بہت اچھے ہیں، بہت زبردست لوگ ہیں. ایسی محبت کرنے والی قوم دنیا میں نہیں ہے، ایسی کمیٹڈ قوم دنیا میں نہیں ہے، ایسی عشق اور جذبے والی قوم دنیا میں نہیں ہے. اس طرف ہی ہے نا روایت کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھنڈی ہوا آتی تھی انہی علاقوں سے. وہ کہتے تھے محبت کی ہوا ادھر سے آتی ہے. تو یہ جو محبت کی ہوا والا عشق رسول والی سرزمین ہے، جیسی سرزمین دنیا میں کہیں نہیں ہے. کمی کہاں پر ہے؟ کمی یاد رکھیے گا ہمارے کنسپٹس کلیئر نہیں ہیں. بحیثیت قوم ہم نے اپنی ترجیحات میں ملک کو رکھا نہیں ہے. جب یاد رکھو نیشن فرد واحد، اقوام کے جو افراد ہوتے ہیں جن سے قومیں بنتی ہیں، جب تک ایک فرد واحد اپنی طاقت کو نہیں جانتا نا، اپنے نظریے کو نہیں جانتا، اپنے کنسپٹ کو نہیں جانتا، اسے اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہے. میں یہاں ایک نجی محفل کو کوٹ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے بڑے ایک قابل آفیسر لاہور میں CCPO کی جو ان سا وہ سیٹ پہ تعینات ہیں، امین صاحب جو ان سے ہیں، کیپٹن امین صاحب، آپ DIG ہیں. چند دن پہلے میں ان کے ساتھ ایک نشست تھی میری، اور وہ ایک بڑی ایک نجی محفل تھی، 1 to 1 میری ان سے گفتگو ہو رہی تھی. تو ایک بات ان کی میں یہاں کوٹ کرنا چاہوں گا. انہوں نے کہا شاہ صاحب آج کل ہر بندہ آ کے کہتا ہے جی میں غیر سیاسی ہوں، یعنی میں تو سیاسی نہیں ہوں. انہوں نے بڑی شاندار بات کی کہ جب تک ہر بندہ سیاسی نہیں ہوگا قوم نہیں بنے گی. بہت خوب. جب تک ہر بندہ قوم کی پرواہ نہیں کرے گا قوم نہیں بنے گی. جب تک ہر بندہ ویلیو نہیں دے گا کہ یار ملک میری ترجیح میں شامل ہے. خدا کے بندوں گھر کی پرواہ تم کرتے ہو، قوم کی اور ملک کی تمہیں پرواہ کوئی نہیں ہے. یہ ملک بھی تو تمہارا گھر ہی ہے نا، یہ گھر سلامت ہے تو تم سلامت ہو. تو انہوں نے بڑی شاندار بات کی کہ آج اگر قوم کو بدلنا ہے تو ہر بندے کو سیاسی کرنا پڑے گا. ہر بندے کو ووٹ کی طاقت کا اندازہ ہونا چاہیے. ہر بندے کو پتا ہونا چاہیے کہ سسٹم میں ہمارا ایک ووٹ جو ہے وہ پوری قوم کو بدل کے رکھ دے گا. ہمارا جو رائے ہے وہ بدل کے رکھ دے گا. ہمارا انتخاب یہ نسلوں پہ اثر ڈالے گا. دیکھو اگر سلیکشنز غلط ہوئی ہوں، اگر اقتدار میں غلط لوگ بیٹھے ہوں، اقتدار میں بلکہ یہ جملہ کہوں وہ لوگ بیٹھے ہوں جو اقتدار پہ بیٹھتے وقت تو حلف لے لیتے ہیں اور یہ مانتے ہیں کہ اقتدار اعلیٰ کا تصور جو ان سے ہے وہ ہم مانتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے، لیکن وہ اقتدار اپنا بناتے ہیں بعد میں. جب تک یہ ہم ٹھیک بندے نہیں لائیں گے اپنے ووٹ کے ذریعے اور ہر پاکستان کا شہری اپنی ذمہ داری قبول نہیں کرے گا، یہ قوم نہیں بدلے گی. سو یہاں ضرورت ہے ایک کنسپچول ریفارم کی. لوگ کہتے ہیں جی معاشی ریفارم آئے. خدا کے بندو معاشی ریفارم آ بھی جائے اور لوگوں کی اندر کی غربت کیسے ختم ہوگی؟ میں تو کہتا ہوں غربت دو طرح کی ہے، ایک جیب کی غربت ہے، ایک سوچ کی غربت ہے. وہ سوچ کی غربت کو بدلنے کے لیے ضروری ہے کہ ان کو کنسپچولی بھی ریفارم کیا جائے. بالکل ٹھیک. ہم لوگ سڑکیں بنا رہے ہیں، پل بنا رہے ہیں، ڈیم بنا رہے ہیں. اللہ کے بندو جنہوں نے سڑکوں کو استعمال کرنا ہے ان کی گرومنگ بھی تو کرو. صحیح. اصل ملک کا اثاثہ ہیومن ریسورس ہوتی ہے. اگر ملک جون سا ہے اس کی ہیومن ریسورس اچھی نہیں ہے تو ملک جون سا وہ زوال کی طرف چلا جاتا ہے. دنیا کے بہترین وسائل، یہ میری آبزرویشن ہے، پاکستان کے پاس موجود ہے. ایسی لینڈ نجف کسی کے پاس نہیں ہے، ایسے دریا نہیں ہے، ایسا نہری نظام نہیں ہے، ایسے پہاڑ نہیں ہے، ایسے ویدر جو ان سے شاندار نہیں ہے. ایسے میں تو بلکہ حیران ہوتا ہوں، یہاں سے ایسے گاڑی ہم چلاتے ہیں 6 گھنٹے کے بعد جس علاقے میں ہوتے ہیں وہ جیکٹ پہننی پڑتی ہے. کیا خوبصورت یعنی یہ سرزمین ہے. اور دنیا کے معدنیات، دنیا کی بہترین وسائل چیزیں، ونڈ جون سی ہے ایسی زبردست چلتی ہے اور کیسی سمندر کی لہریں یہاں پر آتی ہیں. دنیا کی ہر نعمت یہاں پر ہے. صرف کمی ہے تو آج ہماری قوم بننے کی کمی ہے.
آج ہم قوم بن جائیں جو قوم کی ڈیفینیشن کتابوں میں لکھی ہوئی ہے تو یقین کرو ہمارے نصیب بدل جائیں گے, ہمارے تو زمانہ بدل جائے گا ہمارا.